नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान के सिंध सूबे में बढ़ते रियासती जुल्म जबर के खिलाफ अमरीका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में हुए शदीद एहतजाज पर खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में महंगाई को लेकर मचे सियासी कोहराम के अलावा सियासी और समाजी शोबों की ताजा तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सिंधु देश की आजादी के लिए वाशिंगटन में सरापा एहतजाज रहे MQM के लीडरान। पाकिस्तान में बेकाबू महंगाई पर इमरान खान हुकूमत के खिलाफ बेइत्मीनानी का तूफान। और नून लीग के लीडर हमजा शहबाज ने कहा, इमरान खान ने तबाह किया पाकिस्तान। सबसे पहले रुख करते हैं अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी का और जायजा लेते हैं वाशिंगटन में पाकिस्तान के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। खास बात यह रही कि वाशिंगटन की सड़कों पर पाकिस्तान के सिंध सूबे की आजादी के लिए नारे बुलंद किए गए। वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के बाहर मुहाजिरों की सियासी पार्टी MQM के जिला वतन लीडरों ने अमेरिका समेत पूरी आलमी बिरादरी से सिंध सूबे में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते रियासती जुल्म जबर को रोकने की गुहार लगाई। तुम क्या चाहते हो? तुम क्या चाहते हो? पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर हैं अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी के व्हाइट हाउस के सामने। पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की पामाली और रियासती जुल्म जबर के खिलाफ हाथों में प्ले कार्ड्स और पोस्टर्स लिए मुजाहिरीन हैं मुहाजिरों की जमहूरियत पसंद पार्टी MQM के जिला वतन सियासी कारकुनान। वाशिंगटन में सरापा एहतजाज MQM यानी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जिला वतन लीडरों ने सिंध सूबे की राजधानी कराची समेत पूरे पाकिस्तान में पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मुहाजिरों के साथ गुज़श्ता 7 दहाइयों से किए जा रहे गासिबाना सलूक को रोकने की गुहार लगाई। उनके खिलाफ जो पंजाबी आर्मी ने, पंजाबी फौज ने सिंध के ऊपर ढाए हुए ऑक्युपाइड किया हुआ है पूरे सिंध को, उसके रिसोर्सेज को, सिंध की कौम एक मुत्तहिद होकर सिंधी महाजिर अल्ताफ भाई की क़यादत में जाग चुके हैं और सिंध को आजाद करा कर रहे हैं। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर वजीर आज़म इमरान खान की कठपुतली हुकूमत को काबिज करने के बाद फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने सिंध सूबे के कुदरती वसाइल और बेशकीमती जमीनों पर जबरन कब्जे की कोशिशें मजीद तेज कर दी हैं। तशवीशनाक पहलू यह है कि सिंधी वसाइल की लूट खसोट के खिलाफ आवाज उठाने वाले सिंधियों और मुहाजिरों में फूट डालने की साजिशें उरूज पर पहुंच गई हैं। यही वजह रही कि बैरूनी मुल्कों में रिहायश पजीर मुहाजिरों और MQM के जिलावतन सियासी कारकुनों ने पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के बढ़ती जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ सिंधी कौम से मुत्तहिद होने की अपील की। जाबिर और काट फौजी जनरलों के खिलाफ सड़कों पर आए और अपने हुकूक के लिए आवाज उठाए। आपकी बका इसमें है, वरना आपके आजाद के पाकिस्तान को इन्होंने तबाह कर दिया। इस पाकिस्तान को इनकलाब जनरल जरूर तबाह करेंगे। लिहाजा अब आपको अपने मुल्क के लिए, सिंधु देश के लिए आवाज उठानी होगी। सिंध सूबे की राजधानी कराची में तजावुजात के खिलाफ जारी नामनिहाद ऑपरेशंस की आड़ में मुहाजिरों, सिंधियों, बलोचों और पश्तूनों की रिहायशी बस्तियों को नेस्तो नाबूद करके उनकी जमीनों पर कब्जे की तानाशाही पॉलिसी की भी पुरजोर मजम्मत की MQM के जिला वतन लीडरान ने। यही नहीं, पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कराची में वाक़े नस्ला टावर को बुलडोज किए जाने के फैसले के खिलाफ अमरीकी अदालतों में दरख्वास्तें तक दायर कर दी हैं। यही वजह रही कि वाशिंगटन में स्टेट डिपार्टमेंट के दफ्तर के बाहर एहतजाजी मुजाहिरे करके MQM के लीडरों ने अमरीकी इंतजामिया से पाकिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जबर को रोकने के अहकामात दिए जाने की गुजारिश की।
तमाम अखबारात, स्टेट डिपार्टमेंट और यहाँ के जितने भी इदारे हैं उनको ये पिटीशन जमा कराई जा रही है, जिसमें महाजिर नस्ल कुशी, सिंध और बलूचिस्तान के लिए राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन और जो भी प्रॉपर्टीज बुलडोज की जा रही है महाजिरों की, वहाँ पर एथनिक क्लींजिंग की जा रही है, उसके खिलाफ ये पिटीशन जो है या इदारों को जमा की जा रही है। पाकिस्तानी रियासत की जानिब से बढ़ते जुल्म जबर को लेकर जमहूरियत पसंद सिंधी और मुहाजिर कौम सिंधु देश की आजादी के लिए सियासी तहरीक चला रही है, लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI सिंधु देश की आजादी की तहरीक को सबुताज करने के लिए सिंधियों और मुहाजिरों में फूट डालने की मुसलसल साजिशें कर रही हैं। इन्हीं साजिशों के तहत सिंध सूबे की राजधानी कराची में मुहाजिर कौम की यादगार शुहदा की बेहरमती के लिए हमले तक करवाए गए। यही वजह है कि बरतानिया की राजधानी लंदन में जिलावतनी की जिंदगी बसर करने वाले MQM यानी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बानी डॉक्टर अल्ताफ हुसैन के बाद अब जिलावतन मुहाजिरों ने भी सिंधी वसाइल की लूट खसोट के खिलाफ बैरूनी मुल्कों में एहतजाजी मुजाहरे तेज कर दिए हैं। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का, जहां वजीर आजम इमरान खान हुकूमत के खिलाफ सियासी हंगामाराई मुसलसल जोर पकड़ रही है। इसकी वजह IMF के कर्जों के जाल में फंसी इमरान खान हुकूमत की गरीब अवाम दुश्मन पॉलिसियां मानी जा रही हैं। इस सच्चाई की ताजा मिसाल पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत की जानिब से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में एक बार फिर बेतहाशा इजाफा किए जाने से सामने आई। मुआशी बदहाली से दो चार पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और महंगाई, खुसूसन अशियाए खुर्दनी की आसमान छूती कीमतों को लेकर हाहाकार तो पहले से ही मच रहा था, लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज वजीर आजम इमरान खान की विफाकी काबीना ने अचानक 5 नवंबर 2021 से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में एक बार फिर भारी इजाफा करके भूचाल ला दिया। पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान हुकूमत की जानिब से पेट्रोल में 8 रुपए 3 पैसे फी लीटर इजाफे को गरीब लोगों ने पेट्रोल बम बताते हुए शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। इमरान खान को लाने का मकसद आवाम का सिर्फ यही था कि महंगाई पे कंट्रोल होगा, लेकिन अब तो वो हाल हो गया है, हर किस्म के लोगों से हमारा ताल्लुक पड़ता है, यानी महंगाई की इंतहा हो गई। एक महीने में CNG पे 2 मरतबा 3 मरतबा रेट बढ़ा है, पेट्रोल पे बढ़ा है, 195 रुपये किलो CNG चल रही है। अब हम अपना घर चलाए या क्या करें, कहाँ जाए, हमारी कोई दाद फरियाद नहीं है। लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि आवाम का ख्याल करे और महंगाई पे कंट्रोल करे। रोजाना पेट्रोल में बाइक में पेट्रोल डलवाते थे 100 रुपये का, और उस 100 रुपये के पेट्रोल में ये कम से कम 2 विजिट करते थे अपने काम का। लेकिन आज ये हाल है कि मैं आपको बता नहीं सकता कि 100 रुपये के पेट्रोल में अपने घर से निकलते हैं और समझ लें आधा भी नहीं होता। पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान ने IMF यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से $6 अरब के नए कर्जे की खुफिया डील के लिए विफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन की क़यादत में मुआशी टीम अमरीका भेजी थी। ये टीम वाशिंगटन में IMF के साथ कई रोज तक बाहमी मुज़ाकरात करती रही और इस टीम को IMF की तमाम सख्त शराइत पर सर खम करके नए कर्ज का खुफिया मुआहदा करना पड़ा। यही वजह रही कि IMF से नए कर्ज की डील के बाद वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम से 3 नवंबर को किए गए खुसूसी खिताब में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का वाज़े इशारा कर दिया था। लेकिन अपोजिशन पार्टियों के लीडरों ने कहा कि इमरान खान हुकूमत ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया है। आपका सिर्फ तुर्रा इम्तियाज ये है कि आपने पाकिस्तान को बदतरीन महंगाई, बदतरीन बेरोजगारी और बदतरीन गुर्बत दी है। आपका जो ओहदा है
آپ کی جو حکومت ہے وہ پاکستان میں مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کی لعنت کو مسلط کرنے کے لیے یاد رکھی جائے گی۔ کوئی اتنی نااہل حکومت نہیں تھی کہ جس نے اس قدر مہنگائی پیدا کی ہو۔ آپ نے پاکستان کے گورننس کو تباہ کر دیا ہے، انتظامی ڈھانچے کو ختم کر دیا ہے۔ آج جو پرائس کنٹرول میکنزمز تھے وہ کمپلیٹلی کولیپس کر گئے ہیں، چونکہ آپ نے پاکستان کی انتظامی مشینری کو تباہ کر دیا ہے۔ آپ یہ چینی کا سکینڈل دیکھ لیں، 40% یہ منافع حاصل کرنے والے، یہ 53 روپے کی چینی ہے، آج 150 کی بک رہی ہے۔ یہ 97 روپے فی کلو اس کابینہ کی جیب میں جا رہے ہیں۔ 40% چینی کے مالک پی ٹی آئی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، کابینہ کے ٹیبل میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اور ایک وجہ تھی چینی بڑھنے کی، جو غلط ایکسپورٹ کی اجازت، ملک میں چینی کی اجازت دی گئی، آج تک 2 سال کے بعد بھی وہ حل نہیں ہو سکا۔ آپ گندم کا سکینڈل دیکھ لیں، یہ پاکستان میں یہ باہر سے تو نہیں آتا ہے آٹا، یہیں سے آتا ہے، کیوں بڑھ گیا ہے؟ کسی سے پوچھا ہے؟ یہ منافع خوری ہے، یہ وہ کرپشن ہے جو آج پنجاب حکومت کر رہی ہے۔ یہ زمینی سچائی ہے کہ پاکستان میں عمران خان حکومت معاشی بدحالی، بے روزگاری اور مہنگائی پر قابو پانے کی بجائے اضافے کا سبب بن رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں روزمرہ زندگی کے لیے ضروری اشیاء خوردنی کی قیمتوں میں ہو رہے آئے روز اضافے سے اجیرن غریب لوگ مہنگائی کو لے کر حکومت مخالف احتجاج کر رہے ہیں۔ یہ سچائی پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹرز اور آٹو رکشہ ڈرائیورز کی جانب سے کیے گئے احتجاجی مظاہرے سے سامنے آئی۔ پاکستانی عوام کا کہنا ہے کہ آٹے اور چینی جیسی بنیادی اشیاء تک خریدنا ان کی قوت سے باہر ہو چکا ہے۔ مہنگائی یار بہت ہی زیادہ ہو گئی ہے جب سے یہ حکومت آئی ہے۔ ہم نے تو سوچا ہے کہ چلو تبدیلی آ جائے گی، کوئی ملک کا حالات سیٹ ہو جائیں گے۔ ابھی آپ گھی دیکھ لیں، 320 روپے کلو دے رہے ہیں، آٹے کا تھیلا دے رہے ہیں 1050 روپے کا، 1100 کا۔ بھائی ماڑے بندے کا کام آج کل بہت ختم ہو گیا ہے۔ یقین کریں ابھی یہ چکن دیکھ لیں 350 روپے کے جی ہے، ماڑا بندہ کیا کرے گا؟ اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، حکومت کو سوچنا چاہیے ہم غریب لوگوں کے بارے میں۔ 50 لاکھ نوکریاں دیں گے، 1 کروڑ گھر دیں گے، تو غریب انسان کو تو کچھ نہیں مل رہا یہاں پہ۔ آپ کے سامنے ہے جو سچویشن جا رہی ہے۔ پاکستان کے غریب لوگوں کا کہنا ہے کہ تبدیلی، عدل و انصاف اور ریاست مدینہ کے وعدے کرنے والی عمران خان کی حکومت نے ان کے اہل و عیال سے 2 وقت کی روٹی تک چھین لی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی پارلیمنٹ میں اپوزیشن جماعتوں کے اراکین مہنگائی کو لے کر عمران خان حکومت کے خلاف گو نیازی اور چور نیازی کے نعرے لگاتے رہے۔ عمران خان حکومت سے پیٹرول اور ڈیزل میں 8 روپے فی لیٹر سے زیادہ کیے گئے اضافے کو واپس لینے کے مطالبات کرتے ہوئے اجلاس کا بائیکاٹ کر گئے۔ یہ لگاتار جو ہے اس کے 170 کے اوپر کہتے ہیں انہوں نے پیٹرول لے کے جانا ہے۔ رات کو ہندوستان میں 10 روپیہ ڈیزل کم ہوا ہے، 5 روپے پیٹرول کم ہوا ہے۔ وہ لوگ بھی انٹرنیشنل مارکیٹ سے خریدتے ہیں، ہم لوگ بھی انٹرنیشنل مارکیٹ سے خریدتے ہیں۔ مہنگائی آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ حکمرانوں کو عوام کی تکالیف کا کوئی احساس نہیں ہے، کوئی احساس نہیں ہے۔ جناب والا ہم یہاں پہ لوگوں کی نمائندگی کرنے آئے ہیں، ان کے حقوق کی حفاظت کرنے آئے ہیں، ان کی تکالیف کو جو ہے اس مقدس ایوان میں سامنے رکھنے آئے ہیں کہ آپ ان کی تکالیف جو ہے دور کریں۔ حقیقت میں انسان کو اپنی بھی جو ہے نا کوئی حیا، کوئی شرم ہوتی ہے۔ جب چیزیں اتنی بے قابو اور بے بس سے باہر ہو جائے تو انسان خود بھی کہہ دیتا ہے کہ بھئی ہمارا کام نہیں ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ چینی کی بے چینی ختم نہیں ہوئی تھی، گھی کی بے چینی ختم نہیں ہوئی تھی۔ صبح اٹھتی گئی عوام
تو آگے سے پھر پیٹرول اور ڈیزل کی 8 روپے مہنگی والی خبر ملی ہے. تو میرے خیال سے یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی غریب چھوڑ کے اب تو مڈل کلاس کا جو طبقہ ہے وہ بھی اپنی جو زندگی ہے وہ بڑی مشکل سے گزار رہا ہے. اب جو تیل کی قیمتوں میں پھر اضافہ کیا گیا ہے تو تمام اشیاء خوردنوش جو ہیں وہ پھر سے ایک دفعہ نئی مہنگائی کی لہر آئے گی. تو اس مہنگائی کی لہر میں ایک عام آدمی کس طرح گزارا کرے؟ اس حکومت کو تو آپ یقین مانیں کہ لوگ جھولیاں اٹھا کر بددعائیں دے رہے ہیں. پاکستانی پارلیمنٹ میں ہی نہیں بلکہ ایوان بالا سینٹ میں بھی 5 نومبر سے پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 8 روپے سے زیادہ فی لیٹر اضافے کو لے کر اپوزیشن پارٹیوں کے اراکین نے عمران خان حکومت پر جم کر سیاسی تنقید کی. اس تنقید سے بوکھلائے حکمراں جماعت کے اراکین اپوزیشن پارٹیوں پر چوری کے الزامات لگاتے رہے. عمران خان حکومت کی چوری اور سینہ زوری کی تاناشاہی حکمت عملی پر اپوزیشن جماعتیں ہی نہیں بلکہ حکمراں اتحاد میں شامل پارٹی MQM تک عمران خان حکومت کی سیاسی حمایت سے دستبردار ہونے کی وارننگ دے چکی ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. پاکستان میں عمران خان حکومت کی ناکامیوں پر حمزہ شہباز کی سیاسی یلغار. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر. کراچی کے ملیر علاقے میں ناظم جوکھیو نامی شخص کے قتل کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بہیمانہ تشدد کی تصدیق ہو گئی ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقتول ناظم جوکھیو کے ساتھ بے حد بے رحمی سے مار پیٹ کی گئی. اس کی وجہ سے اس کے جسم میں کئی ہڈیاں بری طرح ٹوٹ چکی تھیں. قابل غور ہے کہ ناظم جوکھیو کو سندھ صوبائی اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن جام اویس نے اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ مل کر پیٹ پاٹ کر قتل کر دیا. چونکہ مقتول ناظم جوکھیو نے PPP لیڈر جام اویس اور ان کے مہمانوں کی جانب سے کیے گئے غیر قانونی شکار کی ویڈیو وائرل کر دی تھی. پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے میں فوجی اہلکاروں کے خلاف حملے بڑھتے جا رہے ہیں. اس سچائی کی تازہ مثال بلوچستان کے ڈیرہ بختی ضلع میں پاکستانی فوج کی FC یعنی فرنٹیئر کور کے اہلکاروں پر ہوئے حملے سے سامنے آئی. نامعلوم علیحدگی پسند بلوچ مجاہدین کی جانب سے کیے گئے اس حملے میں FC کے 2 اہلکاروں کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی گئی. پاکستانی فوج کے ذرائع کے مطابق ڈیرہ بختی میں FC اہلکاروں پر یہ حملہ اس وقت کیا گیا جب وہ علاقے کے مقامی باشندوں کو خوف و ہراساں کر رہے تھے. پاکستان میں پرتشدد احتجاج کے دوران کئی پولیس اہلکاروں کو قتل کرنے والی ممنوعہ تنظیم TLP کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت نے پہلے خفیہ ڈیل کی اور اب خفیہ ڈیل کے تحت TLP یعنی تحریک لبیک پاکستان سے پابندی ہٹانے کا اعلان بھی کر دیا. پاکستان میں عمران خان کی وفاقی کابینہ کے فیصلے کے بعد وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے اب جلد ہی TLP سے پابندی ہٹائے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا. عمران خان حکومت نے TLP سے پابندی ہٹانے کا فیصلہ پنجاب صوبائی حکومت کی درخواست پر کیا ہے. پابندی ہٹنے کے بعد TLP پہلے کی طرح پاکستان میں سیاسی سرگرمیوں اور انتخابات میں حصہ لے سکے گی. پاکستانی الیکشن کمیشن کی تحقیقاتی رپورٹ نے چناوی دھاندلیوں کے دستور کی پختہ طور پر تصدیق کر دی ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیالکوٹ ضلع کے دسکا علاقے میں نیشنل اسمبلی کے حلقہ نمبر 75 میں ضمنی انتخابات میں منصوبہ بندی کے تحت بڑے پیمانے پر دھاندلیاں کی گئیں. ان دھاندلیوں میں وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کی پنجاب صوبائی حکومت براہ راست ملوث رہی اور اس نے سرکاری مشینری اور مقامی انتظامیہ کے ذریعے کھلے عام دھاندلیاں کروائیں. یہی وجہ رہی کہ دسکا میں 1.5 درجن پولنگ افسران کو بیلٹس کے تھیلوں سمیت اغوا کیے جانے پر الیکشن کمیشن نے دسکا میں دھاندلی شدہ انتخابات کے نتائج مسترد کر دیے تھے اور 18 مارچ کو دوبارہ چناؤ کروائے جن میں اپوزیشن پارٹی PMLN کی خاتون امیدوار جیتی تھیں.
पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की तहकीकाती रिपोर्ट पर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वजीर आजम इमरान खान से इस्तीफा देकर कानूनी कार्रवाई का सामना करने की मांग की। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान हुकूमत को हटाने के लिए अपोजिशन जमातों के मुश्तरका इत्तेहाद पीडीएम ने मुल्कगीर एहतजाजी रैलियों के बाद इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करने का ऐलान कर दिया है। पीडीपीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में शामिल अपोजिशन जमातों के लीडरान और सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा कि इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च से पहले नवंबर महीने में कराची, पेशावर, कोयटा और लाहौर में हुकूमत मुखालिफ रैलियां की जाएंगी और लाहौर में रैली के इख्ताम होते ही इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च शुरू हो जाएगा। दूसरी तरफ अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पीएमएल-एन की नायब सदर मरियम नवाज ने सोशल मीडिया पर ट्वीट के जरिए पाकिस्तानी अवाम से इमरान खान हुकूमत की बरतरफी के लिए आखिरी मुतबादिल पर सियासी राय तक मांग ली है। पाकिस्तानी फौज अपने मुतवाजी निजाम वाले बलूचिस्तान सूबे में सियासी तब्दीली के दिखावे के जरिए नई कठपुतली हुकूमत बनाने में कामयाब हो गई है। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई ने अपने इशारों पर काम करने वाली हुकूमरा जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी में फूट पड़ने पर पहले वजीर आला जाम कमाल को चलता किया और उनकी जगह बलूचिस्तान असेंबली के स्पीकर अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो को दोबारा नया वजीर आला बनाया। इसके बाद बलूचिस्तान में नए वजीर आला बिजेंजो की सूबाई हुकूमत में 14 वज़रा से गवर्नर ने हलफ उठवाया। पाकिस्तान में बढ़ती बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई की वजह से माली बदहाली से दो चार गरीब आवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। यही वजह है कि पूरे पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत के खिलाफ महंगाई को लेकर जगह जगह एहतजाजी मुजाहिरे हो रहे हैं। पाकिस्तानी अवाम में इमरान खान हुकूमत के तानाशाही फैसलों से बढ़ती बेइत्मीनानी को लेकर अपोजिशन पार्टी पीएमएल-एन ने पंजाब सूबे की असेंबली के बाहर शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान हुकूमत की गरीब अवाम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ चारों सूबों में हाहाकार मच रहा है। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं पाकिस्तान के शहर दर शहर महंगाई को लेकर इमरान खान हुकूमत के खिलाफ हो रहे एहतजाजी मुजाहिरे। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की असेंबली के बाहर अपोजिशन जमातों की सबसे बड़ी सियासी पार्टी पीएमएल-एन की जानिब से भी बेकाबू महंगाई के शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इस मौके पर पाकिस्तान के पंजाब सूबे की असेंबली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज शरीफ ने लाहौर में मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत को हर मोर्चे पर नाकाम करार दिया। पाकिस्तानी अवाम को इमरान खान हुकूमत से निजात दिलाने के लिए तमाम अपोजिशन जमातों से मुत्तहिद होने की अपील की। तमाम सियासी जमातों से कि ये मुल्क की सिसकती हुई मईशत ये हाथ से जा रही है। पाकिस्तान में गवर्नेंस जो है वो आईसीयू में पड़ी है और आज मैं सारी सियासी जमातों से अपील करता हूं कि हम सबको सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। पाकिस्तानी अवाम के मुसाइब के जो पहाड़ हैं उनको कम करने के लिए कोई वे फॉरवर्ड बनाना पड़ेगा। इस डूबती हुई मईशत की कश्ती को संभाला देने के लिए कोई हिकमत अमली वज़ा करनी होगी। मैं कहना चाहता हूं कि जब इंतखाबात में जाएंगे तो पीटीआई का तो यौम हिसाब होगा, लेकिन लोग हमसे भी पूछेंगे कि आपने जब हमारे बच्चे भूखे सोते थे, हमारी बुजुर्ग माएं दवाई ना होने की वजह से रात को कराती थी, आपने क्या किरदार अदा किया। और मैं यहां पे कह दूं कि हम आइन के मानने वाले हैं। आईनी रास्ता तलाश करना होगा। और मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं, लेकिन आज मुझे ये कहना पड़ता है कि ये मुल्क पाकिस्तान जो 2018 में
5.6% پر ترقی کر رہا تھا، آج 0 سے نیچے آ گیا ہے۔ پاکستان کا غریب، پاکستان کا مزدور، پاکستان کا انجینئر، پاکستان کا ریڑھی بان عمران نیازی کی نااہلیاں، نالائکیاں اور کرپشن کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ قومی فریضہ ہے تمام سیاسی جماعتوں کا۔ اس لیے پاکستانی قوم تیاری پکڑو، اگر یہ لوگ اقتدار سے چمٹے رہے تو خدا نہ خواستہ ہر آنے والا دن پاکستانی قوم پر بھاری ہے، غریب آدمی کے پیٹ پر بھاری ہے۔ غریب کے منہ سے نوالا چھین لیا آپ نے اور بات کرتے ہو ریاست مدینہ کی۔ اب عوام نوٹس لیں گے۔ مہنگائی کا سونامی آیا ہے، 4 سالوں میں بے روزگاری کا سونامی آیا ہے، 4 سالوں میں بد اخلاقی، بد تہذیبی، بدتمیزی کا سونامی آیا ہے، اور اس نے 4 سالوں میں جو حقائق پر بات کرے اس کو اٹھا کے جیل میں ڈالو، میڈیا بات کرے میڈیا کے زبان بندی کے بندوبست کرو۔ جو بنی گالا میں نیرو بیٹھا ہے، عوام کا بھرکس نکل گیا ہے، یہ آج بھی بنی گالا کا نیرو امن اور چین کی بانسری بجا رہا ہے۔ میں آج اس کو کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی انا کے پہاڑ سے نیچے اتر کر عوام کے مسائل کو محسوس کرو۔ آج اس نے اور 4 سالوں میں کچھ نہیں کیا، لیکن میں آج اپیل کرتا ہوں پوری دنیا سے کہ عمران نیازی نے جو پاکستانی قوم سے ان 4 سالوں میں جھوٹ بولے ہیں، اس کو جھوٹ کا عالمی تمغہ ضرور ملنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبریں لے کر اسی روز اسی وقت پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔